अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ एक सोशल मीडिया पे ऑडियो चल रही है। आपको मैंने सोचा सुनवाऊँ और थोड़ी-सी इस पे बात करूँ कि लोगों को किस तरह परेशान किया जा रहा है इस वक़्त पाकिस्तान, और कोई भी ऐसा जो काम किया जा रहा है वो गैर कानूनी है, और इसकी ना तो इंसानियत इजाज़त देता है, ना कोई पाकिस्तान में कानून इसकी इजाज़त देता है। पहले इस ख़तून की बात सुनें। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा नाम उस्मान रियाजुद्दीन है। मैं साबका एमएनए हूँ पीटीआई से। आज 9 जून को मैं और मेरा खावंद सऊदी अरब जा रहे थे हज के सिलसिले में। हम लोगों ने क्योंकि गवर्नमेंट की पैकेज लिया हुआ था, गवर्नमेंट के थ्रू हमने अप्लाई किया हुआ था, तो आज जब हम निकले और एयरपोर्ट पहुंचे तो वहां पे हमें एफआईए वालों ने रोक लिया और उन्होंने मुझे ये बताया कि मेरा स्टॉप लिस्ट के अंदर नाम है। और जब मैंने वजह पूछी तो उन्होंने पूछा कि आपका कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड तो नजर नहीं आ रहा, तो आपको क्यों रोका गया है? तो साफ वजह थी कि जी क्योंकि मैं पीटीआई की एमएनए हूँ, इस वजह से मुझे रोका गया वहां पर और मुझको वापस कर दिया गया। तो मैं खुदारा इस इम्पोर्टेड हुकूमत जो हमारे सरों पे मुसल्लत की गई है उससे रिक्वेस्ट करूंगी कि खुदारा इस किस्म के काम आप ना करें कि जिससे हमें ये एहसास हो कि हम इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में नहीं है, बल्कि हम पर कोई काफिर हुक्मरान बैठे हुए हैं जो हमें अल्लाह के घर से रोज़े रसूल पे हाजिरी देने से रोक रहे हैं। हमारा क्या कसूर है? हमें क्यों रोका जा रहा है? कि हमने गवर्नमेंट के थ्रू जब आप अप्लाई करते हो तो जाहिर आप बहुत पहले अप्लाई करते हो, लेकिन सिर्फ एक पर्सनली गरज की वजह से आप पीटीआई के एमएनएस को रोकोगे अल्लाह के घर जाने से, रोज़े रसूल पे हाजिर होने से। तो ये चीज आपकी हमारे दिलों के अंदर नफरत पैदा कर रही है। तो खुदा नाज़रीन, एक बड़ी अहम बात है इस खतून ने बोली कि ऐसा लग रहा है किसी काफिर मुल्क में रह रहे हैं। आपको याद होगा कि पाकिस्तान में काफिर का लक़ब बड़ी तेजी के साथ दिया जाता है, और वहाँ पे कोई मुसलमान है, कोई ईसाई है, कोई दूसरे मज़हब से फ़िरक़ों से तल्लुक़ रखते हैं, उनके साथ क्या वहाँ पे सलूक होता है ये भी आप सबके इल्म में है। और जो इसके साथ हुआ और इसके मियाँ के साथ हुआ वो इसलिए कि ये इमरान खान के हमायती हैं, साथी हैं। अक्ल के अंदो अगर आपने किसी को रोकना है तो एयरपोर्ट पे रोकने का क्या मकसद है? पहले तो ये मेरा एक सवाल है। आपने अगर कोई बंदे को परेशान करना है तो आपके पास उसका पासपोर्ट नंबर है, उसके घर का एड्रेस है, उसके घर जाके इतला दे आए कि आप हज के लिए नहीं जा सकते क्योंकि आपका तल्लुक़ इमरान खान से है। और फिर वो बेचारों की टिकट, उनका जो सिस्टम है वो 14-15 लाख रुपया जो जमा करवाया उन्होंने, और फिर वो ज़ाया हुआ, फिर वो डिस्टर्ब हुए। ये मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ा जुल्म है और ज़्यादती है। अगर ऐसा कोई मसला है तो जो हज वाले हैं उनको ही कह दो कि जनाब इन लोगों की मंजूरी ना दो, कोई अक्ल से काम ले लें। जब आपने दुश्मनी उतर ही आई या लोगों को परेशान करना ही है तो फिर मेरा ख्याल है कि कोई तरीका भी अच्छा ढूंढ लें। हाजियों की सुन लें। कल एक सोशल मीडिया पे एक चल रही थी, वो कहता 15 लाख रुपए दे के आए हैं, तो जो खाना वहां पे उनको दिया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से वो मेरा ख्याल जानवर भी नहीं खाते। वो दिखा रहा था कोई दाल शाल बना के तो उनको दी, पता नहीं 3 टाइम दाल ही देते जा रहे हैं या क्या देते जा रहे हैं। बहरहाल उसकी कंप्लेन ये थी कि खुराक अच्छी नहीं है। अब बात वही आ गई कि ऐसा लग रहा है कि काफिरों के मुल्क में रह रहे हैं। अब मैं नहीं ये कह रही, ये औरत कह रही थी। वो कोई काम तो इंसानों वाला कर लो, काफिर मुसलमान ये तो बाद के मसाइल है, कोई इंसानों वाला ही काम कोई कर लो। कोई ऐसा काम करके दिखाओ कि लोग आपको कहे कि वाकई यार आप भी इंसान हैं। और आपने देखा होगा ये जो हज का सिलसिला चल रहा था, किसी को लालच दिया जा रहा था, डॉलरों में पैसे दोगे तो
حاجی کی درخواست منظور ہوگی، کسی کو کوئی لالچ دیا جا رہا تھا، کسی کے اوپر کوئی پابندی لگائی جا رہی تھی۔ تو جناب یہ جو کچھ پاکستان میں چل رہا ہے، اس محترمہ کو میں کہوں گا کہ یہاں یورپ میں یہ نہیں چلتا، یہ مسلمانوں کا ملک نہیں ہے کوئی بھی یہاں پہ یورپ میں۔ آپ کے علم میں ہے سارے جتنے بھی ممالک یورپ کے ہیں وہ عیسائی ہیں، اور یہاں پہ اگر آپ حج کی درخواست یا جو بھی طریقہ کار یہاں پر ہے، آپ عزت کے ساتھ جا سکتے، آپ کو کوئی روک نہیں سکتا یورپین پاسپورٹ پہ، آپ وہاں پہ بھی آپ کو زیادہ عزت دی جائے گی۔ جب آپ یورپ سے حج کرنے جاتے ہیں تو وہاں کے ہوٹلوں کا معیار بھی اور ہوتا ہے، رہن سہن بھی ہوتا ہے، جس طرح وہ بیچارہ 15 لاکھ دے کے، تو اب اس کا دھیان بھی کھانے کی طرف چلا گیا، بھی چلو 4 دن آپ کو پتہ ہی ہے کھانا تو اچھا نہیں ملنا، آپ عبادت کی طرف ہی دھیان دے لو۔ مگر ظاہر ہے جب سفر پہ انسان ہوتا ہے، آپ نے دیکھا پلین میں کیوں اتنی سہولتیں ہوتی ہیں، کیونکہ سفر ہی ہوتا ہے اور تکلیف ہوتی ہے، تو کوشش کی جاتی ہے کہ مسافر جو ہے وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو پرسکون ماحول میں محسوس کرے۔ تو یہ جو عورت ہے، اب اس کا 15 گنا 30 لاکھ تو غرق ہو گیا، ٹھیک ہے، اور کیا ابھی ہوگا جب ان کو پتہ چل گیا ہے، کسی وقت اس کو اٹھا بھی لیں گے، پھر بند بھی کر دیں گے، پھر کہیں گے پریس کانفرنس بھی کرو۔ تو جہاں پہ بھی ان کا بس چل رہا ہے، گورنمنٹ کا جو چوروں کا ٹولہ آیا ہوا ہے، یہ کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے، یہی بہت بڑی ایک افسوسناک بات ہے۔ جناب حج کرنے اگر وہ جا رہے ہیں، آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے، میں کوئی اس چیز کے اوپر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، لیکن کئی لوگ میں نے دیکھا ہے، شاید یہ تو MN ہے، اس کے لیے 30 لاکھ روپے کی ڈس جو ہے وہ اتنی بڑی نہ ہو یا ہو، مگر جو اس کی جگہ آپ اگر کسی اور کو بھیج دیتے، چلو فائدہ اس کا بھی ہو جاتا۔ باقی جو حج کر کے آتے ہیں وہاں پہ پاکستان میں، جو حافظ قرآن ہیں، جو مدرسوں میں پڑھ رہے ہیں اور جس مقدار سے پڑھ رہے ہیں، میرا تو خیال تھا کہ پاکستان کی حالت تبدیل ہو جاتی، 15 لاکھ دے کے حج کرن جاندے نے، آ کے پھر وہی حالت ہوتی۔ تو یہ گورنمنٹ پاکستان کو سوچنا چاہیے کم از کم کہ کہیں پہ تو خدا کو کوئی خوف کھا لو یار، کہیں پہ تو کسی کے اوپر یہ اس طرح کا جو سلسلہ ہے وہ تو بند کرو، تاکہ لوگ جو ہیں عبادت کے لیے تو پرسکون طریقے اس کے ساتھ کہیں جا سکیں۔ اب آپ خود اس پہ کامنٹس میں لکھیں کہ کیا گورنمنٹ پاکستان کو اس چیز کی اجازت ہے، جب آپ پہ کوئی کرمنل کیس بھی نہیں ہے، آپ کوئی ایسا کیس نہیں ہے کہ یا آپ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا آپ ضمانت بھی ہے، یا آپ کا نام وہاں پہ ڈالا ہوا کہ آپ ملک نہیں چھوڑ سکتے، تو پھر کیا وجہ کہ ان لوگوں کو جہازوں سے اٹھا لیا جاتا ہے؟ پچھلے دنوں بھی وہ بول ٹی وی کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں، ان کی بیگم کو اتار لیا تھا، وہ دبئی جا رہی تھی۔ تو یہ جہازوں سے اٹھانے کا مقصد اصل میں یہ ہے کہ دہشت پھیلانی اور لوگوں کو پریشان کرنا، تاکہ لوگ پرسکون طریقے کے ساتھ زندگی بھی نہ گزار سکے، عبادت بھی نہ کر سکے۔ پاکستان میں تو ویسے بھی کئی فرقوں پہ پابندی لگی ہوئی کہ آپ کھل کے عبادت نہیں کر سکتے، کئیوں کو کہا جاتا ہے آپ کافر ہے، اور یہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہیں، اب ان کی حالت بھی دیکھ لو کہ جو سابقہ MN ہے وہ خود بتا رہی ہے کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم مسلمانوں کے ملک میں نہیں رہ رہے۔ تو جناب یہ جو کچھ چل رہا ہے یہ مناسب نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، اخلاقی لحاظ سے ٹھیک نہیں ہے۔ تو سبسکرائب کریں، ہمیں جڑے رہیں ہمارے ساتھ، تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔